अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुहेल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल सब रंग टीवी। आज की वीडियो में हम पाकिस्तान को फतह दिलाने वाले मिसाइल फतह 1 और फतह 2 के बारे में बात करेंगे और आपको बताएंगे कि ये मिसाइल किस तरह काम करता है और इस वक्त क्यों दुनिया की नज़रों में ये एक जो ख़ास तौर पे दुनिया की अफवाज हैं उनकी नज़र में ये एक हॉट केक बन चुका है और दुनिया की बहुत सारे ममालिक की अफवाज ने इस मिसाइल की ख़रीदारी में दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी है और इसके बारे में मालूमात और इसकी स्पेसिफिकेशंस और इसके टेस्ट्स और इसके बारे में अपनी कैलकुलेशंस शुरू कर दी हैं। ये मिसाइल पाकिस्तान का जो मिसाइल सिस्टम है उसका सबसे छोटा आइटम है, यानी कि ये बिल्कुल इब्तदाई मिसाइल है। इसकी रेंज 140 किलोमीटर है और ये जो सरहद के नज़दीक जो आपके जो अहदाफ होते हैं, फौज के अहदाफ होते हैं, उनको हिट करने में बड़ा अहम किरदार अदा करता है। अब इसमें ये आप कहेंगे कि ये जो दूसरे ममालिक के जो एयर डिफेंस सिस्टम हैं या जो मिसाइल्स को रोकने वाले सिस्टम हैं, अब बाज़ ममालिक ने दो तीन तहें बनाई हुई हैं अपने जो उनका एयर डिफेंस सिस्टम है। अब इंडिया के बारे में बात करें, पाकिस्तान ने इंडिया पे फतह हासिल की है तो इंडिया ने अपने 3 जो लेयर्स बनाई हुई हैं अपने एयर डिफेंस सिस्टम की। तो आप अंदाज़ा लगाएं कि उन 3 तहों को चीर के पाकिस्तान ने ये विक्ट्री हासिल की है। बात हो रही है फतह 1 और फतह 2 जो है मिसाइल, सुपरसोनिक मिसाइल के बारे में। ये मैं आपको बता दूं कि ये सुपरसोनिक मिसाइल है और ये 300 से लेके 500 किलोमीटर तक का जो बारूद है या गोले हैं वो ले जाने की सलाहियत रखता है। यानी कि जब आप इसको लॉन्च करते हैं तो इसके अंदर 300 से 500 किलो तक बारूद हो सकता है। इसका जो बुनियादी काम है वो मैं आपको सबसे पहले बताता हूं कि ये जो जैसे एयर बेस हैं या सप्लाई डिपोज हैं या लॉजिस्टिक के डिपोज हैं फौज के, उनको तबाह करता है और इसका जो एक्यूरेसी रेट है यानी कि निशाने पे लगने का रेट है वो तकरीबन 98-99% है। और इसकी जो सबसे बड़ी खूबी है जिसकी वजह से दुनिया इस मिसाइल में अपनी दिलचस्पी बढ़ा रही है वो है कि जो दूसरे ममालिक के एयर डिफेंस सिस्टम होते हैं उनको ये चकमा दे देता है या उनको ये डिस्टर्ब कर देता है और वो जो सिस्टम है वो इस मिसाइल को हिट नहीं कर सकते। अब कैसे हिट नहीं कर सकते, इसके अंदर एक ऐसा सिस्टम लगाया गया है कि ये नैनो सेकेंड्स में अपनी जो जगह है ये मिसाइल वो तब्दील करता है, जिसकी वजह से जो एयर डिफेंस सिस्टम है वो इस मिसाइल को डिटेक्ट नहीं कर सकता या लॉक नहीं कर सकता, जिसकी वजह से ये मिसाइल उन जो एयर डिफेंस सिस्टम है उनकी रेंज से बाहर निकल जाता है और बाहर निकल के ये अपना जो मतलूबा हदफ होता है उसको हिट कर देता है। अभी पाकिस्तान ने ये अपना पहला बिल्कुल छोटा सा हथियार इंडिया को दिखाया है और इंडिया के जो है वो हाथ खड़े हो गए हैं। इंडिया फौरी तौर पे गया है, अमेरिका के आगे हाथ जोड़े हैं कि माफ़ी दिला दो। तो इस मिसाइल की जो एक्यूरेसी है या इसका जो रिजल्ट है वो उसने दुनिया को हैरान किया है और ख़ास तौर पे जो इसने एयर डिफेंस सिस्टम है उसको जो चकमा दिया है उसकी वजह से लोग इसमें जो अफवाज हैं मुख्तलिफ ममालिक की वो इसमें बहुत ज़्यादा दिलचस्पी ले रही हैं। अभी पाकिस्तान के पास एक लंबी रेंज है जिसमें शम्स है, बाबर है, गौरी है और इस तैमूर है। इसके अलावा भी बहुत सारे मिसाइल हैं जो अभी पाकिस्तान ने अपनी पटारी से निकाले ही नहीं थे, उससे पहले ही जो है इंडिया की वो दूसरे लफ्ज़ों में हम कहें कि तो बस हो गई थी। तो ये है जो है ये फतह मिसाइल है। इसका जो पाकिस्तान की फ़ौज के पास 2021 में उन्होंने इसको टेस्ट किया था और अपनी जो अटरली सिस्टम है उसका हिस्सा बनाया था और उसके बाद इसके इब्तदाई तौर पे इसकी जो मैंने आपको रेंज बताई कि 140 किलोमीटर थी, फिर हतफ 2 पे काम करना शुरू किया गया जिसकी जो रेंज है वो 400 किलोमीटर है और अब कह रहे हैं कि हतफ 3 और हतफ
4 پہ بھی کام کیا جا رہا ہے. ان دونوں میزائلوں کی جو لاسٹ والے 2 ہیں 3 اور 4، ان دونوں کی میزائلز کی 550 سے 750 کلومیٹر تک جو رینج ہے. یہ پاکستان کا ایک میزائل سسٹم ہے. میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ شاہین ہے اور غوری ہے، بابر ہے، ابابیل ہے. تو ایک بہت لمبی رینج پاکستان کے پاس میزائلز کی موجود ہے. اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو پاکستان نے اپنی سبقت دنیا میں ثابت کر دی ہے، اور انڈیا کی جو ٹیکنالوجی ہے وہ فلاپ ثابت ہوئی ہے. انڈیا کے جو میزائل سسٹمز ہیں، آپ کو پاکستان کی جو ISPR ہے انہوں نے بتایا ہی ہے کہ کچھ ان کے میزائل اگلے ممالک میں بھی نکل گئے ہیں، یعنی کہ پاکستان کو چھوڑ کے آگے نکل گئے ہیں. تو اس طرح کی ان کی ٹیکنالوجی ہے، اور وہ ٹیکنالوجی بیکار ثابت ہوئی ہے. ان کا ایئر ڈیفنس سسٹم بیکار ثابت ہوا ہے، اور پاکستان نے ہر شعبے میں اپنی برتری ثابت کی ہے. پاکستان نے اپنی پٹاری سے تو ابھی میزائل نکالے ہی نہیں. ابھی تو یہ بالکل ان کا، میں کہہ رہا ہوں کہ بالکل ابتدائی سٹیج کا میزائل تھا. تو اس نے ہی اس کی جو بارڈر کے ساتھ ساتھ جتنے بھی اس کے فوج کے لاجسٹکس تھے، ڈیپو تھے، ایمونیشن کے ڈیپو تھے، اور ایئر سٹرپس تھیں، اور جو اس طرح کی جو بھی ان کی تنصیبات تھیں، سب کو جو ہے فتح نے ہٹ کیا ہے اور اس کو وہاں سے بالکل واش کر دیا ہے. جس کی بنیاد پہ جو ہے انڈیا وہ تل بلایا ہے، اور پھر اس کو سمجھ آئی ہے کہ ہماری ٹیکنالوجی تو فلاپ ہے، اور ٹیکنالوجی تو جو پاکستان کی ہے اس نے ثابت کیا ہے، چاہے وہ طیاروں کی صورت میں ہوں، چاہے میزائل کی صورت میں ہوں، اور چاہے زمینی جنگ کی صورت میں ہوں. تو اس بنیاد پہ پاکستان کی فتح میزائل نے بہت بڑا کردار ادا کیا ہے. اور اس کامیابی کو دیکھتے ہوئے، اس کی ایکوریسی کو دیکھتے ہوئے، اور اس کا جو یہ ایئر ڈیفنس سسٹم کو چکمہ دیتا ہے، اور اپنے جو اپنا جو ٹارگٹ ہے اس پہ مطلوبہ جگہ پہ یعنی کہ ایکوریسی دکھاتا ہے. تو اس وجہ سے دنیا کی افواج اس کی خریداری میں دلچسپی لے رہی ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں پاکستان کی فوج کچھ افواج کے ساتھ اس کی فروخت کے معاہدے بھی کرے، کیونکہ یہ پاکستان ان میزائل کو بنانے میں خود کفیل ہے. یعنی کہ سپلائی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر پاکستان کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ ہماری جنگ لمبی بھی چلتی تو ہم نے یہ خرید کے نہیں رکھے ہوئے، ہم یہ خود بناتے ہیں. تو ان کی اس وجہ سے ہمیں اس کی سپلائی کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم کسی کو دے بھی سکتے ہیں، اور خود بھی لمبا عرصہ تک اس کو بنا سکتے ہیں. اب اس میں ایک دوسری چیز جو ہے وہ ہے اس کی ویہیکل. اب دیکھا ہوگا آپ نے کہ میزائل جو ہے وہ ایک گاڑی کے اوپر لانچ سسٹم لگا ہوا ہے، اور اس لانچ سسٹم سے وہ میزائل فائر ہوئے ہیں. اب وہ گاڑی جو ہے وہ ہمارے برادر دوست ملک چائنا نے ہمیں دی ہے، اور چائنا کی بنی ہوئی وہ گاڑی ہے. میزائل تو آپ بنا لیتے ہیں، لیکن اس کے لیے مختلف جگہوں سے اس میزائل کو چلانے کے لیے جو گاڑی کا ہونا بہت ضروری ہے. تو وہ گاڑی جو ہے وہ پاکستان کو چائنا نے دی ہے. پاکستان اس طرح کی جتنی بھی گاڑیاں ہیں جو میزائل اٹیکس کے لیے اور بڑی جو فوجی ضروریات کے لیے استعمال ہوتی ہے، وہ تقریباً چائنا سے ہی لے رہا ہے. چائنا ہمارا سچا دوست ہے، اور اس نے پاکستان کی ہر جگہ پہ مدد کی ہے. تو یہ ہے فتح 1 اور فتح 2 کی کہانی. بات یہ ہے کہ پاکستان کی ٹیکنالوجی دنیا کی بہترین ٹیکنالوجی ہے، اور اس پہ ہم پاکستان کی فوج کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے جو کچھ بھی دنیا سے لیا ہے یا جو کچھ بھی بنایا ہے وہ دنیا کا بہترین بنایا ہے. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.